अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। मुझे कामरान यूसुफ कहते हैं। मैं इसलिए आज ब्रीफली अपना इंट्रोडक्शन कराना चाहता हूँ कि बहुत से देखने और सुनने वालों का ये इसरार था कि कभी अपने बारे में इंट्रोड्यूस भी करवाया करें, और ज़ाहिर है कि हर दफ़ा जो सुनने वाले हैं उसमें कुछ ऐसे लोग ज़रूर होते हैं जो आपके बारे में इतना नहीं जानते। तो मैं वेरी ब्रीफली आपको ये बता दूँ कि मुझे सहाफ़त के शोबे में 23 साल हो गए हैं, और इन 23 सालों में मैंने जो अंग्रेज़ी प्रेस है उसके साथ जो अखबार, टीवी और लोकल और इंटरनेशनल मीडिया के साथ काम किया है। इस वक्त जो मेरी एसोसिएशन है वो मैं एक्सप्रेस ट्रिब्यून के लिए लिखता हूँ। उसके साथ एक्सप्रेस न्यूज़ के ऊपर हफ्ते में 2 दिन प्रोग्राम करता हूँ द रिव्यू के नाम से। और इसी तरह से जो इंटरनेशनल मीडिया है यानी कि TRT वर्ल्ड, वहाँ पे भी मैं कंट्रीब्यूट करता हूँ। तो जो मेरा एरिया ऑफ फोकस है वो फॉरेन पॉलिसी, नेशनल सिक्योरिटी, इसी तरह से पॉलिटिकल इकोनॉमी और इंटरनेशनल रिलेशंस, इन पर मैं फोकस करता हूँ। तो अब आते हैं आज के मौजू की तरफ या ख़बर की तरफ। दो कि आप मेरी आवाज़ से ये जज कर सकते होंगे कि आज तबीयत मेरी कुछ नासाज है, लेकिन आई थिंक ये इम्पोर्टेंट है कि आपके साथ एक जो कनेक्शन है वो जुड़ा रहे। और एक इम्पॉर्टेंट खबर थी वो आपके साथ शेयर करनी थी मैंने। हाल ही में हमने देखा कि जो आर्मी चीफ हैं जनरल आसिम मुनीर, उन्होंने अमेरिका का दौरा किया। ये बतौर आर्मी चीफ उनका अमेरिका का पहला दौरा था, और इस दौरे में उनके साथ जो ISI के सरबराह हैं वो भी मौजूद थे। और इस दौरे के दौरान उनकी जहां अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन से मुलाकात हुई, वज़ीर दिफा, सेंटकॉम के चीफ, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, इसी तरह से जो सेंटकॉम का जो हेडक्वार्टर है वहाँ का भी उन्होंने दौरा किया। और उसके साथ फिर अपने दौरे के कंक्लूजन से पहले अमेरिका में जो बड़े थिंक टैंक्स हैं उनके नुमाइंदों से इंटरेक्ट किया। मीडिया के लोग भी कुछ मौजूद थे, लेकिन जो उसकी तफसीलात हैं हमने देखा कि ISPR ने अपने एक बयान के ज़रिए ज़रूर जारी की, और ऑब्वियसली वो एक कंट्रोल्ड इंफॉर्मेशन होती है। और बाकी जो शुरका थे उसमें वो इसी बुनियाद पर उन्होंने शिरकत की थी कि कहते हैं जैसे वो चैटम हाउस रूल होते हैं कि वहाँ पे जो भी डिस्कशन होती है वो ऑफ द रिकॉर्ड यानी कि बाहर ना जाए। लेकिन आफ्टर ऑल हम सहाफ़ियों का काम है कि आप अंदर की खबर निकालें। तो कुछ मेरे जानने वाले उस मीटिंग में मौजूद थे, तो मैंने जानने की कोशिश की, और ऑफ द रिकॉर्ड जो मुझे बातें पता चली कि आर्मी चीफ ने वहाँ पर क्या बात की। आई थिंक जो सबसे इम्पोर्टेंट जो मेरा भी सवाल था कि ज़ाहिर है कि इस वक्त अगर आप पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा देखें, ख़ास करके आम इंतखाबात जो हैं वो होने वाले हैं 8 फरवरी को, और जो इस वक्त एक सियासी दर्जा हरारत उरूज पर है। तहरीक इंसाफ इल्ज़ाम आयद करती है कि उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रहा। दूसरी तरफ जो उनके सरबराह हैं इमरान खान, वो इस वक्त जेल में हैं। तो यकीनी तौर पर मेरा ख्याल था कि ये एक अहम मौजू होगा जिसमें उनसे सवाल जवाब होंगे। तो मैंने जब ये पूछा कि क्या जो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है और क्या इमरान खान का इस हवाले से कोई जिक्र हुआ, तो ये बड़ी दिलचस्प बात है जो मुझे ज़राए से पता चला कि वो जो एक एक्सटेंडेड ब्रीफिंग थी उसमें पाकिस्तान की डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के ऊपर कोई जिक्र नहीं हुआ। और एक दफ़ा भी जो आर्मी चीफ हैं उन्होंने इमरान खान का नाम नहीं लिया, या इमरान खान का वहाँ पर जिक्र नहीं आया। जो फोकस था, जो मुझे पता चला, ज़्यादा फोकस जो इस वक्त मेन फोकस जो वहाँ पर इंटरेक्शन थी आर्मी चीफ की वहाँ पर थिंक टैंक्स के साथ, एक तो जो पाकिस्तान की मईशत है, आपको पता है कि एक मुश्किल सूरत हाल से दो चार है। फिर उसके अलावा जो दहशतगर्दी के वाक़यात में पाकिस्तान में इजाफा हो रहा है, ख़ास करके जो कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान और उसके साथ फिर जो अफ़गान तालिबान के साथ पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं वो अभी कशीदा हैं। और लार्जर जो डिस्कशन थी वो पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी और ग्लोबल जियो पॉलिटिक्स है। और जो जियो पॉलिटिक्स की अगर आप बात करें तो काफ़ी हद तक जो एम्फेसिस था, और वो ISPR की प्रेस रिलीज़ में भी बात सामने आई थी कि कश्मीर के ऊपर, और ख़ास करके जो आर्मी चीफ हैं उन्होंने ये इस बात पर जोर दिया कि जो अगस्त 5 2019 से पहले वाला जो कश्मीर का जो स्टेटस है उसको वापस जाना बहुत ज़रूरी है। और UN रेजोल्यूशन का भी उन्होंने इस हवाले से तज़किरा किया। जो एक और इम्पॉर्टेंट, ऑब्वियसली ये बतौर आर्मी चीफ आसिम मुनीर का पहला दौरा था, और ये पाकिस्तान के वाहिद आर्मी चीफ हैं, क्योंकि इससे पहले जितने भी जर्नैल पाकिस्तान में आर्मी चीफ बने हैं उनके साथ कहीं ना कहीं अमरीकियों का उनके कैरियर के आगाज़ में ही, ये जो मिड कैरियर था उनका उनके साथ एक लिंक रहा, क्योंकि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान एक मिलिट्री एक्सचेंज प्रोग्राम है जिसके तहत आम तौर पर
جو سینئر افسران ہیں وہ امریکی جو ملٹری اکیڈمیز ہیں وہاں پہ جاتے ہیں، اور اس سے پہلے پاکستان میں جتنے بھی آرمی چیف بنے وہ کہیں نہ کہیں جو اس ایکسچینج پروگرام تھا اس کا وہ حصہ رہے ہیں، اور اس وجہ سے ایک پروفائل جو ہے وہ آپ کی ضرور بن جاتی ہے۔ تو ایک تو یہ وجہ تھی کہ اس وجہ سے بھی جو وہاں پر لوگ تھے ان کا بڑا کین انٹرسٹ تھا وہاں پہ، بے شک آفیشلز ہوں یا تھنک ٹینک کے لوگ ہوں، کہ ایز اے پرسن یا ان کی پرسنالٹی عاصم منیر کی آخر ہے کیا۔ ظاہر ہے کہ کچھ پروفائل تو جب یہ 8-9 مہینے کے لیے ISI کے سربراہ رہے تھے تو اس وقت بھی یقینی طور پر پروفائل ان کی بنی ہوگی، لیکن یہ پہلا موقع تھا کہ جب امریکی آفیشلز کو اور خاص کر کے جو تھنک ٹینکس کے لوگ تھے ان کو انٹریکٹ کرنے کا موقع ملا۔ اور اب میں اس میں کوئی ایگزیجریشن نہیں کر رہا، اب شاید لوگ یہ کہیں، میں ڈسکلیمر بھی دے دوں، اب اپنا میرا کوئی ویو نہیں، تو میں نے کچھ جو لوگوں سے بات کی کہ جنرل امپریشن کیا تھا، تو جو مجھے پتہ چلا کہ ایک تو وہی جو میں نے بات بتائی، کیونکہ جو آرمی چیف بننے سے پہلے عاصم منیر کی کوئی اس طرح سے پبلک پروفائل نہیں تھی، تو جتنے بھی لوگ وہاں پر امریکی تھنک ٹینکس کے یا میڈیا کے لوگ موجود تھے وہ بڑے کیوریس تھے، مطلب ان میں ایک کیوریوسٹی تھی کہ عاصم منیر جو ہیں وہ کس طرح کی شخصیت ہے، اور جو میجورٹی کا وہاں پر ایک امپریشن تھا کہ انہوں نے کہا کہ جی وہ بڑے انگیجنگ تھے، پولائٹ تھے، تھاٹفل تھے، ویل انفارمڈ، اور جو زیادہ انٹینٹ اور فوکس تھا کہ پاکستان کا جو ایک پازیٹیو امیج ہے اس کو پروجیکٹ کیا جائے۔ تو یہ بنیادی طور پر سم اپ کیا وہاں پر جو کچھ شرکاء تھے۔ ظاہر ہے کہ ان کا نام میں اس لیے نہیں لے سکتا کیونکہ میں نے یہ کہا کہ وہ جو ملاقات ہوئی تھی اسی بیس کے اوپر ہوئی تھی کہ وہ آف دا ریکارڈ ہے، اور کوئی بھی جو ڈسکشن ہے اس کو آپ پبلکلی یا اس کو کوٹ نہیں کر سکتے، تو اس لیے آف دا ریکارڈ بیک گراؤنڈ میں یہ میں نے انٹریکشن کی تھی، کچھ لوگ وہاں پہ موجود تھے، تو یہ ان کا ایک سینس تھا۔ دوسرا جو اس میں امپورٹنٹ چیز تھی کہ آبویسلی اس وقت جو یہ جو دورہ تھا، ایک اس کا جو اور ہمیشہ سے پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کی بات کریں تو اس کی جو بیسز ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان اور جو امریکہ کے ایک لانگ سٹینڈنگ ریلیشن شپ ہے دفاعی اعتبار سے، سیکیورٹی ایسپیکٹ جو ہے وہ ہمیشہ اس میں ڈومینیٹ کی، اور کیونکہ پاکستان اس وقت دہشت گردی کی جو رینیوڈ تھریٹ ہے اس کو فیس کرنا پڑ رہا ہے، تو ایک بات یہ بھی ڈسکشن ہو رہی ہے کہ پاکستان چاہ رہا ہے کہ امریکہ جو کاؤنٹر ٹیررزم کے اقدامات ہیں اس میں پاکستان کی مدد کرے، وہ سیکیورٹی اسسٹنس ہو سکتی ہے، وہ کوئی پاکستان کو اس طرح کے گیجٹس یا ہتھیار کی جو ہے وہ سپلائی ہو سکتی ہے۔ لیکن جنرل جو سینس ہے کہ اگر فرض کریں کہ پاکستان یہ توقع کرتا ہے کہ امریکہ اب کیونکہ افغانستان سے نکل گیا ہے کہ وہ پاکستان کو F-16 دے دے گا، تو یہ شاید میرے خیال میں بالکل بات ٹھیک نہیں ہوگی، اور یہ آپ سمجھ لیں کہ آپ ایک ایمکو کی جنت میں رہتے ہیں کہ اس موقع کے اوپر گیون کہ اب امریکہ اور انڈیا کے جو تعلقات کی نوعیت کیا ہے کہ آپ کو F-16 ملیں گے۔ ہاں اس کے علاوہ کچھ ایسے اسپیسیفک ایریاز جو صرف کاؤنٹر ٹیررزم کے حوالے سے ہوں، دونوں ملکوں کے درمیان ایک کوآپریشن ہو سکتی ہے، کیونکہ امریکہ کے اندر بھی ایک ڈویژن ہے، ہر جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کا ایک اپنا پرسپیکٹیو ہے، یعنی کہ جو وائٹ ہاؤس ہے، بائیڈن انتظامیہ ہے، یہ مجھے جو سفارتی ذرائع پتہ لگتا رہتا ہے کہ شاید پاکستان کے بارے میں کوئی اتنا اب تذکرہ نہیں ہے، یعنی کہ زیرو انٹرسٹ ہے جہاں تک جو بائیڈن انتظامیہ یا وائٹ ہاؤس ہے، اور جو اگر انٹرسٹ ہے بھی اور یہ جو وزٹ پاسبل بھی ہوا اس کی بہت بڑی وجہ جو پاکستان کے GHQ اور جو پینٹاگون جو امریکی فوج کا ہیڈ کوارٹر ہے ان کے درمیان جو ریلیشن شپ ہے، کیونکہ امریکی فوج بھی بڑے اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ جو سیکیورٹی کوآپریشن، جو دفاعی کوآپریشن ہے وہ کتنا سگنیفیکنٹ ہے، اور اگر اس کے درمیان کوئی رکاوٹ آتی ہے تو اس سے جو خطے کے اندر امریکہ کے جو مفادات ہیں ان کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ تو اس اعتبار سے اس کا ایک پرسپیکٹیو یہ بھی ہے کہ کیونکہ اس وقت امریکہ اور چین کے درمیان ایک رائیولری ہے، اور جو امریکی اہلکار یا ڈپارٹمنٹس اس بات کے خواہاں ہیں کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات جو ہیں ہمیں انگیجمنٹ رکھنی چاہیے، وہ لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے پاکستان کے ساتھ بالکل قطع تعلق کر لیا تو پھر جو چین ہے اس کو ایک فری رن مل جائے گا، اور وہ امریکی مفادات کے لیے بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے۔ تو یہ اوورال ایک سینس تھی جو مجھے ملی، اور خاص کر کے اس میٹنگ کے حوالے سے میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ جو آرمی چیف کی وہاں پر جو تھنک ٹینک کے لوگوں سے ہوئی، اور میں نے کہا جی آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کریں۔ آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔